अच्छा जी, अब हम आते हैं दूसरे मुफक्किर पर, जियाउद्दीन सरदार। तो काफी चीजें तो इनकी मिलती जुलती हैं उनसे, लेकिन चूंकि जियाउद्दीन सरदार कायनात की हकीकत के हवाले से कोई रूहानियत के कायल नहीं है, ये है पहला फर्क इन दोनों में। तो लिहाजा अगर मैं ये कहूँ कि इस्लामाइजेशन की तहरीक जो कि मुसलमानों में उठी और बड़ी कामयाब हुई और बड़ी इंस्पायरिंग हुई, और इसकी इंस्पिरेशन अगर आपने देखनी है तो आपको ये यकीन होना चाहिए कि जियाउद्दीन सरदार एक तवील अरसे हुकूमत पाकिस्तान के साथ भी रहे। इसके साथ साथ जियाउद्दीन सरदार मलेशियन गवर्नमेंट के साथ और इवन मक्कातुल मुकर्रमा जो कि मुसलमानों का एक सैक्रेड सिटी है, उसकी रिकंस्ट्रक्शन में सऊदी गवर्नमेंट के साथ भी काम करते रहे। तो इतना बड़ा इनका यानी इंस्पायरिंग प्रोजेक्ट था। और ये है तो यानी तो एक तो आपको ये समझना चाहिए कि इस्लामिक साइंस का प्रोजेक्ट बहुत ही इंस्पायरिंग है। बहुत ज्यादा गवर्नमेंट्स ने, जैसे कि मैंने जियाउद्दीन सरदार के हवाले से आपको बताया कि हमेशा दिलचस्पी ली है कि और इनके साथ ये काम करते रहे हैं जियाउद्दीन सरदार। लेकिन इनके ज़ाहिर हर एक मुफक्किर है और अपने लिहाज से वो मुख्तलिफ अंदाज में देते। ये इसको थोड़ा सा मजीद कोशिश करते हैं कि भाई इसको ज़रा प्रैक्टिकल बनाया जाए। तो जियाउद्दीन सरदार का बेसिकली कहना क्या है? वो ये कहते हैं कि देखें, मगरिब अपने आप के बारे में दावा करता है कि मैं तो तहजीब हूँ, मैं इंडिपेंडेंट तहजीब हूँ। और अगर आपको याद हो, अगर आपने इस्लामी तारीख में जो एतराज़ात करने वाले मुस्तशरिकीन थे उनमें एक का नाम था रेना। फ्रेंच में इसको, क्योंकि वो फ्रेंच प्रोफेसर था तो इसका नाम है रेना। और रेना का काम जो है इस्लामी फ़िक्र के ऊपर जो है वो उसने एतराज़ात किए थे, और उसका ये ख्याल था कि मुसलमानों में एक ही मुफक्किर आखिरी रहा है और उसका नाम है इब्ने रुश्द, काजी इब्ने रुश्द। तो जाहिर है बाद में आने वाले कई लोगों ने इससे इत्तेफाक नहीं किया कि इब्ने रुश्द के बाद भी बड़ी बड़ी हस्तियां थी, जिनमें शेख मोहिउद्दीन इब्ने अरबी हैं, इब्ने खल्दून हैं, मौलाना जलालुद्दीन रूमी हैं। तो अलगर्ज ये कि यानी इसी तरह फखरुद्दीन राजी हैं, तो बेशुमार लोग हैं, तो आप कैसे इसको इग्नोर कर सकते हैं। बरत उसने बुनियादी तौर पर जो रेनान था उसने भी ये कहा था कि मुसलमान और इस्लाम कोई तहजीब नहीं है, ठीक है। जियाउद्दीन सरदार के जहन में जाहिर बड़ी फिगर तो वही होगी कि जिसका वो जवाब देना चाह रहे हैं, लेकिन उसके अलावा भी काफी लोग हैं। तो जियाउद्दीन सरदार ये कहते हैं कि हर तहजीब दुनिया में, और इस्लाम एक मुकम्मल तहजीब है, और हर तहजीब के पास अपने मसाइल को अपने जाविया निगाह से हल करने की सलाहियत होती है। बाल्फाज दीगर सरदार ये कहना चाह रहे हैं कि इस्लाम के अपने जाविया निगाह में एक साइंस मौजूद है। क्योंकि देखिए उन्होंने पहली बात क्या कही, हर तहजीब में, वही कहते हैं हिंदुस्तान की तहजीब में, चाइना की तहजीब में, ये सब के पास कुछ ना कुछ टूल्स होते हैं, कुछ ना कुछ प्रिंसिपल्स होते हैं, वो अपने मसाइल हल करती है। इस्लाम के पास भी ऐसे टूल्स मौजूद हैं, और पहला टूल इस्लाम का क्या है? वो है उसकी अपनी अखलाकियात। तो ये बेसिकली लीगल ट्रेडिशन को बहुत ज्यादा इससे इंस्पायर है। ये जो मुफ्तियों का ट्रेडिशन होता है ना, तो इसमें बिलखुसूस ये जिस काम से कुछ मुतासिर लगते हैं वो है मकासिद शरिया का काम। ये फ़िक़्ह के अंदर बहुत है, अल्लामा शातिबी इसमें बहुत शोहरत रखते हैं। अगर आप जानते हो कि उंदुलूसियन ज्यूरिस्ट थे वो, और उनकी किताब है अल मवाफ़िक़ात, तो ये उससे उसकी एक अलग अंदाज में रीडिंग करते हैं, लेकिन ये उससे मुतासिर। तो इनका ख्याल ये है कि इस्लाम ने कुछ अखलाकी उसूल दिए हुए हैं, उन उसूलों में रहकर आप जो है इस्लामी साइंस को तश्कील दे सकते हैं। और इस्लामी साइंस से मुराद ये होगी कि वो हमारी अपनी तहजीब के अंदर से जो मसाइल पैदा होंगे उनका वो हल पेश करेगी। लिहाजा हमें किसी मगरिब की बनाई हुई मादी साइंसों की जरूरत नहीं, हमारी अपनी साइंस है, और हमेशा हमारी साइंसेस रही हैं। इनका ये भी दावा है कि हमेशा से रही हैं साइंसेस। अच्छा जी, क्या हमें मिल रहा है यानी मगरिब की साइंस के मुकाबले में इस्लामी साइंस? इसके हवाले से इनका एक बड़ा ही दिलचस्प जुमला है जो कि मुझे इनकी पोजीशन को समझने के लिए बहुत अच्छा लगा। ये कहते हैं कि देखिए मगरिबी साइंस कैसी होती है, वो होती है मजदूर कुश। मगरिब की साइंस कैसी होती है? मजदूर कुश और सरमाया ज्यादा चाहती है।
अब इसको आपने समझना अच्छी तरह, यानी मगरिब की साइंस जहां आती है वहां पर अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ना शुरू हो जाती है, क्योंकि वहां पर रोबोट्स आना शुरू हो जाते हैं। आप ये देखिए कि कराची में जो बड़े सुपर स्टोर्स हैं जहां से जाके आप राशन खरीदते हैं, जिनमें एक यानी ये इम्तियाज है, बिन हाशिम है, दीगर काफी होंगे, मेट्रो है, एक जमाने में मैक्रो होता था। इसमें आप देखें कि ये 500 दुकानों का शायद या 1000 दुकानों का सौदा इनके एक स्टोर के ऊपर होता है, और वहां पर आप खुद जाते हैं और अपनी चीजों को खरीदते हैं। बल्कि अभी पिछले दिनों मेरी नजर से एक वीडियो गुजरी बर्तानिया में, आपने सिर्फ ऑर्डर करना है और रोबोट्स लगे हुए हैं और वो सामान लाकर आपको देते रहेंगे। यानी क्या कि जहां पर मगरबी साइंस और टेक्नोलॉजी आती है तो वो क्या करती है, वो पहला काम ये करती है कि आपको सबसे पहले अनएम्प्लॉय कर देती है। ठीक है, जितने भी सुपर स्टोर्स आए आप देखिए कि कितनी अनएम्प्लॉयमेंट, जो सेल्फ एम्प्लॉयड लोग थे बिजनेस, उनका बिजनेस गली मोहल्लों से खत्म हो गया, और आप एक कतार में खड़े होकर एक अजीब तरीब रोबोट की तरह काम करने वाले कैश काउंटर पे जाकर अपना सामान रखते हैं, बड़ी जल्दी से पेमेंट करते हैं, बाहर आ जाते हैं, ना उसमें मोहब्बत का एक्सचेंज होता है, ना स्माइल्स का एक्सचेंज होता है, और अनएम्प्लॉयमेंट होती है। दूसरा, इंटेंसिव कैपिटल चाहिए होता है, बेशुमार आपके पास चाहिए, पैसा होगा तो आप मैक्रो, आप इम्तियाज बना सकते हैं, 911 जो बड़ा मशहूर यानी कि यूएस में और दीगर ममालिक में नजर आता है, उस तरह के सुपर स्टोर्स की चेन खरीद सकते हैं और समथिंग लाइक दैट। तो सरदार ये बताते हैं कि मगरिब की साइंस देखें कैसी होती है कि अनएम्प्लॉयमेंट सबसे पहले वो बनाएगी। दूसरी, इंटेंसिव कैपिटल आपको चाहिए, आपको ढेरों पैसा, अदरवाइज आप सर्वाइव नहीं कर सकते ना कारोबार। वही कहते हैं इस्लामी जो साइंस होती है ना, चूंकि उसका कायनात के साथ इतना खूबसूरत ताल्लुक होता है, तो वो मजदूर कुछ नहीं बल्कि एम्प्लॉयमेंट बढ़ाएगी। कम सरमाए से आप चीजों को स्टार्ट करें, और देखें जो हमारे बाजार के अंदर कारोबार होता है उसको देखें कि कितना खूबसूरत होता है, क्या आपका मोहल्ले का ताल्लुक होता है। इवन आज भी मैं जानता हूं कई लोगों को कि वो घरों को जानते हैं खूब, आप जाएं उनको बस पर्ची बता दें कि ये सौदा चाहिए, महीने का सौदा पहुंच जाता है घर पर आराम के साथ। एक रिलेशनशिप होता है, कौन सी चीज आपके लिए अच्छी है वो आपको एडवाइस कर सकते हैं। और इन स्टोर्स के ऊपर दे ट्रीट यू जस्ट ए कस्टमर, यानी अननोन कस्टमर, यानी जिसे कहते हैं डिसइंचांटेड। एक वो एक आपको चेहरों के ऊपर भी वो बोरियत और वो इंसान दोस्ती नहीं बल्कि इंसान बेरुखी किस्म की चीजें, बेमुरवती आपको उनके चेहरों पर, उनकी एटीट्यूड से नजर आएगी कि जहां पर आप इंसान के तौर पे ट्रीट नहीं करता। तो जियाउद्दीन सरदार बुनियादी तौर पे बताते हैं कि साइंटिफिक यानी जो एंटरप्राइज होता है उसके नतीजे में अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ जाती है, कैपिटल इंटेंसिव होता है। मुसलमानों की जब साइंस आती है उसमें चूंकि ताल्लुक ही एक बिल्कुल मुख्तलिफ होता है, तो अखलाकियात की बुनियाद के ऊपर चीजें बढ़ती हैं। एक और बात वही कहते हैं कि भाई इसमें मामला ये होता है कि लोग जो है मोहब्बत की बुनियाद के ऊपर चीजों को आगे लेकर जाते हैं। अच्छा, अब मैं चाहूंगा कि बहुत ही मुख्तसर सा, चूंकि मेरे 2 से 3 मिनट में आपके जाहिर ले लूंगा और आई होप के हमारे जो होस्ट हैं वो शायद इसको माइंड ना करें, एक मैं आपको ऐसी तज्जिया कंपैरेटिव स्टडी करके बता देता हूँ कि 19वीं सदी में, ये वो सदी है जिसका आगाज होता है तंतावी के साथ इजिप्ट के अंदर। फिर हम जानते हैं कि इजिप्ट के अंदर तंतावी के बाद अब्दुहू आते हैं, रशीद रिजा हैं पाकिस्तान में, यानी हिंदुस्तान पाकिस्तान के अंदर सर सैयद अहमद खान हैं और दीगर लोग आते हैं। ठीक है, तो 19वीं सदी के अंदर ये जो लोग हैं इन्होंने भी साइंस के ऊपर गुफ्तगू, लेकिन इनकी गुफ्तगू 20वीं सदी के गुफ्तगू से बहुत मुख्तलिफ थी। ये आपके जहन में होगा, उसको हमने गुफ्तगू नहीं की, ज़ाहिर वक्त की भी कमी थी और हमारे पास कंटेंट बहुत ज्यादा था, लेकिन मैं आपको सिर्फ एक तायराना जायजे के तौर पे बताता हूं कि 19वीं सदी में जिन मुफक्किरीन ने गुफ्तगू की, उनका ये ख्याल है कि साइंस के अंदर अकदार नहीं होती, यानी एक मशीन है, आप बस जाके बाजार से खरीदें, मुसलमानों की मुआशरत में लगा दें, तरक्की होना शुरू हो जाएगी। इसके लिए वो इज्तिहाद किया करते थे और उनका ये ख्याल था जदीद साइंस के अंदर कोई अखलाकियात नहीं। लेकिन आप गौर कीजिएगा, इन दोनों मुफक्किरीन ने, बिलखुसूस इस्माइल फारूकी ने भी यही बताया, तीनों ने ये कह रहे हैं कि जदीद साइंस में अकदार होती हैं, यानी अनएम्प्लॉयमेंट होगी, माहौलियाती आलूदगी होगी, कॉलोनाइजेशन जब भी होगा, जब साइंस तरक्की करेगी ये चीजें जरूर होंगी। तो नतीजे में जब भी जदीद मगरबी साइंस आएगी तो ग्लोबलाइजेशन होगा, माहौलियाती आलूदगी होगी, मसाइल में कमी होगी और बेशुमार चीजें पैदा हो जाएंगी। इसका नतीजा ये जो 20वीं सदी के मुफक्किरीन ये निकालते हैं कि साइंस एक खास जाविया निगाह के अंदर चलती है, मगरिब का और है, हमारे लिए और।
جو 19वीं सदी के लोग थे ना, इनका ये ख्याल था कि साइंसी पॉलिसी बस रियासत बना दे और इसको एजुकेशन में इंप्लीमेंट करे, यानी रियासत बना दे और कुछ जनरल सा सिलेबस बना के आप इसको इंप्लीमेंट करेंगे, सब लोग साइंसदान हो जाएंगे। इन मुफक्किरीन का ख्याल ये है कि इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, साइंस, इस्लामी साइंस जो बनाएंगे आप, वो बॉटम अप होगी, यानी सबसे पहले आप अपनी गुफ्तगू करेंगे, उन वैल्यूज को डिस्कस करके उसकी वैल्यूज को कंस्ट्रक्ट करेंगे। तो जब आप, यानी जिसे कहते हैं ना, ग्रास रूट लेवल से इन चीजों की तरबियत करेंगे तो आहिस्ता आहिस्ता चीजें बेहतर होंगी। ठीक है, तो ये बुनियादी फर्क है इन दोनों तहरीकों के अंदर। लिहाजा मैंने ये भी फर्क वाज़े कर दिया कि ये जो दो असरी मुफक्किरीन हैं, ये अपनी पुराने जो मुफक्किरीन थे, जिनमें रशीद रिजा का मैंने जिक्र किया, इन सब से मुख्तलिफ बात कर रहे हैं। ये बिल्कुल नई मुख्तलिफ बात है। और इसमें जो बुनियादी बात मैंने आपको बताई कि वहां पे ये ख्याल था कि रियासत को आप कैप्चर करो, ऊपर से पॉलिसी इंप्लीमेंट करो, अवाम उन्नास साइंसदान हो जाएगी, ठीक है, साइंस के फायदे हासिल करना शुरू। लेकिन वो प्रोजेक्ट फेल हुआ, इन्होंने बताया इन मुफक्किरीन ने, और इन्होंने कहा इसकी अप्रोच होनी चाहिए बॉटम अप। तो ये एक वो था। अब इसका तज्जिया मैं मुख्तसर सा पेश कर, देखें तज्जिया बहुत ज्यादा तो नहीं है, यानी इसके लिए हमें बहुत ज्यादा वक्त दरकार होगा, लेकिन मैं सिर्फ इसमें से एक से दो चीजें आपके सामने शायद डिस्कस करता हूं। सबसे पहली चीज जो कि इसमें है वो ये है कि चूंकि ये दोनों प्रोजेक्ट्स बेसिकली उतने कामयाब नहीं हुए जितने के होने चाहिए, जितने की इनसे एक्सपेक्टेशन थी। बड़े खूबसूरत प्रोजेक्ट्स थे, बड़े अच्छे लगते थे, लेकिन कामयाबी नहीं हुई। और ज़ियाउद्दीन सरदार से, जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया, मेरी मुलाकात भी हुई और मैंने ये सवाल किए, तो उन्होंने इसके जवाब देने में से उन्होंने ये कहा कि भाई मुसलमानों, ये उनका कोट अनकोट मैं कर रहा हूँ, ये उनका तज्जिया है, उनका तबसरा है, मिनवान में बयान कर रहा हूँ। उन्होंने कहा कि मैं ये समझता था कि मुसलमानों की जो मौजूदा कौम है ना, ये कौम निहायत बेवकूफ है। क्यों? क्योंकि इनको जो बात कही जा रही है उस तरह कर ही नहीं रहे, ठीक है। तो लिहाजा वो बड़े मायूस थे। ज़ियाउद्दीन सरदार भी इस तरह मायूस रहे, शायद वो उस तरह की नहीं। जो बुनियादी नुक्ता मुझे नजर आता है वो ये है कि जिसके ऊपर हमें गौर करना चाहिए कि हमें इस्लामी साइंस वो रखनी चाहिए जो कि जिसमें मुसलमानों की खुद मुख्तारी जो है वो कॉम्प्रोमाइज ना हो। अच्छा, अब इसका क्या मतलब होता है? इसका मतलब ये होता है कि मुसलमानों की खुद मुख्तारी से मुराद ये है कि मुसलमानों की मुआशरत और मुसलमान मुफक्किरीन जो सोच रहे हैं ना कि इस्लाम ये है, इसकी अक़दार ये हैं, ये कॉम्प्रोमाइज नहीं होनी चाहिए, ये फैसले इनको खुद लेने चाहिए, ये कहीं से डिक्टेशन ना ले। तो ये है हमारे लिए सबसे बड़ा कंसर्न। और इन मबाहिस में ये कंसर्न जो है बहुत वाज़ेह हो जाता है कि हम सब जानते हैं कि जैसे मैंने अभी बताया सरदार के हवाले से भी, कि ये इतना अरसा यहाँ पे काम करने के बावजूद भी आप देखें कि पाकिस्तान की जो साइंस की पॉलिसी है, कितनी वो इस्लाम के ऊपर मबनी है और कितनी नहीं है। नंबर एक, उसमें कितनी हमने डेलिब्रेशन की थी, और मुसलमानों की जो खुद मुख्तारी है क्या उससे मुतासिर होती है नहीं होती? तो मुझे ये महसूस होता है कि वो खूब होती है। अच्छा, मिस्र में भी यानी ये तजर्बा हो चुका है, मलेशिया, इंडोनेशिया में भी ये तजर्बा हो चुका है, तो हमें ये चीज़ भी देखने की ज़रूरत है। तो मैं इसी मुख्तसर से तज्जिए के साथ आज की गुफ्तगू को जो है वो यहाँ पर ख़त्म करता हूँ, और आई होप कि मेरी तमाम बातें वाज़ेह होंगी। अब मैं आपके सवालात लेने के लिए मुकम्मल तैयार हूँ। एक एक करके अगर आप सवाल करना चाहें तो कर लें, अगर आप एक साथ सब करना चाहें, जैसे भी आपका फॉर्मेट है वो मुझे बता दें, मैं सवालात लिख लूँगा तो एक साथ जवाब आ दे। बहुत शुक्रिया आपकी समातों का, जज़ाकल्लाह। आपने बहुत ही सब्र व तहम्मुल के साथ एक खूबसूरत अंदाज में मेरी गुफ्तगू समाप्त कर दी। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, और तमाम शुरका का भी बहुत शुक्रिया। अब अगर आप लोगों का कोई सवाल है तो वो चैट में आप लोग शेयर कर लें, तो इंशाल्लाह डॉक्टर साहब उसका जवाब। अच्छा डॉक्टर साहब, मेरा एक सवाल था वो मैं आपसे शेयर कर देता हूँ पहले। ये कि हमने अभी शुरू में आपने फरमाया कि अगर हम इस्लाम को और साइंस को बाहम जो है वो तकाबुल कर रहे होते हैं, और हम ये सोचते हैं कि जो कुछ इस्लाम ने बयान किया है वो आज साइंस कई सदियों के बाद बयान कर रही है, तो इससे इस्लाम की हकानियत साबित होती है। एक नुक्ता नज़र ये है, और दूसरा नुक्ता नज़र जो है इससे मुख्तलिफ है। तो मैं चाहूँगा कि इस नुक्ता नज़र को आप थोड़ा सा इस्लामी पहलू के हवाले से मज़ीद एलिब्रेट करें कि आप क्या ख्याल करते हैं कि क्या ये बात दुरुस्त है कि अगर कुरान मजीद में कोई हमें ऐसी आयत मिलती है या किसी भी मजहबी सहीफे में हमें कोई ऐसी बात मिलती है जो कि साइंस जिसकी तौसीक कर दे,
تو کیا یہ اس کی صداقت کی دلیل ہو سکتی ہے؟ اچھا، بہت شکریہ آپ کا شارق بھائی، آپ نے بہت خوبصورت بہت اچھا سوال کیا. اچھا دیکھیے، اس پہ ہمیں غور کرنا چاہیے. میں اس بات سے اتفاق کرتا ہوں اسماعیل فاروقی کی کہ اس کے نتیجے میں، یعنی جب ہم یہ بات قبول کر لیتے ہیں نا، کہ جب ہم یہ قبول کر لیتے ہیں کہ دیکھیں اسلام نے 1400 سال یہ بات پہلے بتائی تھی، آج کی سائنس نے یہ ثابت کر دیا، تو اب جب یہ بات کی جا رہی ہوتی ہے تو اوور آل آپ کیا سمجھتے ہیں؟ ٹھیک ہے، اچھا جی، اوور آل آپ کیا سمجھیں گے؟ تو اوور آل تو آپ بظاہر تو آپ یہ کہہ رہے تھے یہ اسلام کی حقانیت ہے، لیکن عملاً ہوتا یہ ہے ہمارے نوجوانوں کے اندر کہ وہ سائنس کے زیادہ، جس کے کہتے ہیں کہ سائنس سے زیادہ متاثر ہو رہے تھے، پھر وہ ہر چیز کو سائنٹیفک انداز میں دیکھنے کی کوشش کرتے ہیں. اچھا، کافی چیزیں اس کے اوپر غور کریں. آپ کو وہ روایت تو یاد ہوگی، اور میں آپ کی توجہ چاہوں گا کہ جس میں حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے اس حوالے سے سوال ہوا تھا. تو میں اس کی صرف آپ کو انٹیوشن بتاتا ہوں. وہ انٹیوشن یہ تھی کہ کچھ چیزیں ظاہر اسلام میں ایسی ہوتی ہیں جس کو ہم کہتے ہیں نقلی، یعنی جس کو سائنس نہ سمجھ سکتی ہے، نہ پرکھ سکتی ہے، نہ اس کے اندر صلاحیت ہے، نہ وہ اس کا تجزیہ کر سکتی ہے. تو آپ نے فرمایا کہ اگر اسلام میں عقل ہوتی، یعنی ظاہری قسم کی عقل ہوتی، جیسے کہ سائنٹیفک ہوتا ہے کہ ایویڈنس آپ کو چاہیے، تو پھر اسلام میں یعنی جو ہم مسح کرتے ہیں پاؤں پر، وہ ہم اوپر نہیں کرتے بلکہ نیچے کرتے. کیوں؟ اس لیے کہ ہماری نگاہیں تو یہ کہتی ہیں کہ گندگی اگر پاؤں میں لگے گی تو بنیادی طور پہ نیچے لگے گی، تو مسح بھی پاؤں کے نیچے تلووں میں ہونا چاہیے، نہ کہ اس کے ٹاپ پر ہونا چاہیے. تو دیکھیں یہ اس چیز کو بھی ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے کہ اسلام کیا مکمل یہ جانا جا سکتا ہے. اچھا، پھر ایک تو یہ میں نے پہلو بتا دیا. تو اصل میں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آپ کے لیے معیار پرکھنے کا کیا بنتا ہے. اگر تو اس کے نتیجے میں ہمارے نوجوانوں کا، ہمارے سننے والوں کا معیار یہ بنے کہ وہ ہر چیز میں قرآن کریم کو پہلے کنسلٹ کریں اور پھر دیکھیں کہ سائنٹیفک ایویڈنس مل رہی ہے یا نہیں مل رہی، تو پھر آپ کے لیے معیار قرآن کریم ہے. لیکن اگر یہ بالکل ٹھیک ہے ثنا، یہ بات آپ کی ٹھیک ہے، اور میں نے میرا خیال ہے قرآن کریم کے حوالے سے نہیں کہا، حضرت علی ہی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے ہی میں نے یہ کہا تھا. اچھا، تو میں یہ گزارش کر رہا تھا کہ اگر اس کے بالکل برعکس معاملہ ہے تو پھر ہمارے لیے تشویش ہے، اور اسی تشویش کی طرف اسماعیل فاروقی ہماری نشاندہی کر رہے ہیں. اچھا، اس کی نشاندہی میں ایک اور بھی بتاؤں. میرا خیال ہے کہ یہاں کراچی میں ایک مدرسے کے وہ ہیں، انہوں نے بھی جب ایک تفسیر تھی یعنی الجواہر کے نام سے، تو انہوں نے کہا تھا کہ تفسیر اس میں کم، یعنی قرآن کریم کم اور بایولوجی کیمسٹری کی ایکسپلیکیشن زیادہ ہے. اس کا مطلب کیا ہوا کہ جب بھی ہم قرآن اور سائنس کو ملاتے ہیں تو ہماری زیادہ تر توجہ جو ہے وہ سائنس کی پیچیدگیوں کی طرف تو چلی جاتی ہے، قرآن کریم کو ہم نظر انداز کر دیتے ہیں. تو یہ وہ پہلو تھے جو کہ جڑے ہوئے تھے اس تحقیق کے ساتھ، جو کہ اسماعیل فاروقی جس کی طرف ہمیں توجہ دلانا چاہ رہے تھے. اچھا، دوسرا سوال ہمارے پاس شمائل ہاں قادری کی طرف سے ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ ہمیں اسلام اور سائنس کے موازنے کی ضرورت ہی کیوں پیش آتی ہے، کیونکہ سائنس جو ہے، ریسرچز جو ہے وہ ہر دور میں اس کی تبدیل ہوتی رہتی ہے، جبکہ اللہ تعالیٰ کا جو نظام ہے وہ تو بہرحال ہمیشہ ہی رہتا ہے. ہاں، یہ بات آپ کی بالکل درست ہے. اصولی طور پر میں یہ سمجھتا ہوں کہ کمپیریزن نہیں ہونا چاہیے، لیکن ہوا کیا دیکھیں. اب میں کیوں یہ ہوتا ہے میں آپ کو بتاتا ہوں. ہوا یہ کہ جب آپ کو پتا ہے سائنسی ترقی کے نتیجے میں کالونائزیشن ہوئی، ٹھیک ہے، کالونائزیشن کے نتیجے میں مغربی طاقتیں جو ہیں مسلمانوں کی علاقوں میں آ گئی، جیسے یہاں انڈو پاک میں آئی، افریقہ میں گئی، ٹھیک ہے. جب یہاں پر آئی تو انہوں نے مسلمانوں کو دیکھا. اب چاہتے تو یہ لوگ سب تھے کہ مسلمانوں پر ہمیشہ حکمرانی کرے، تو یہ مسلمانوں کے دین کو سمجھنا چاہتے ہیں. جب انہوں نے سمجھنا شروع کیا تو انہوں نے اپنی ہی سائنسی معیارات پر پرکھنا شروع کر دیا اور کہنا یہ شروع کر دیا کہ اسلام میں عقل نہیں ہے، اسلام جو ہے وہ تہذیب نہیں ہے. تو پھر ہمارے ہاں سے کافی ایسی آوازیں اٹھی کہ نہیں، اسلام ایک معقول دین ہے، اسلام ایک مکمل تہذیب ہے، اسلام ایک خود مختار مذہب ہے. تو اس کے نتیجے میں مغرب والوں نے، جن کو ہم مستشرقین کہتے ہیں، انہوں نے کہا کہ کیا آپ کے پاس سائنس ہے؟ آپ کو بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو یہ بنیادی طور پر وہ انٹریکشنز تھے جو کہ ویسٹ اور مسلمانوں کے ہوئے،
جس کے نتیجے میں کچھ بحثیں سامنے آنا شروع ہوگی. تو یہ اس تاریخ کے وہ ہے. یہاں پر ایک اور بڑا دلچسپ سوال ہے محمد اسامہ کی جانب سے کہ سائنس اور مذہب کے تصور خدا میں کیا فرق ہے، اور اگر ہم اس میں کوئی کامن گراؤنڈ تلاش کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے کیا ہمیں اپروچ اختیار کرنی چاہیے؟ اچھا، اس کے اوپر میں یہ گزارش کروں گا کہ جو سائنٹیفک لٹریچر اور جن لوگوں نے سائنس پروڈیوس کی جیسے نیوٹن ہے اور دیگر لوگ ہیں، ان کے لٹریچر کو دیکھا جائے تو یعنی اس کو ہم کہتے ہیں ایک کا خدا فلسافیکل گاڈ ہے اور دوسرے کا خدا پرسنل گاڈ ہے. یعنی جیسے ہم خدا کی جب صفات بیان کرتے ہیں تو ہم اس بات کے اوپر یقین رکھتے ہیں کہ خدائے کریم کسی بھی وقت یعنی جو کاز اینڈ ایفیکٹ کا ریلیشن شپ ہوتا ہے اس میں انٹروین کر سکتے ہیں نا. یعنی فرض کریں کہ کوئی شخص اگر تیسری منزل سے نیچے آ جائے تو کاز اینڈ ایفیکٹ یہ بتائے گا کہ اتنی بلندی سے کوئی بچہ اگر نیچے گرے گا تو مر جائے گا. کاز اینڈ ایفیکٹ یہ بتا. لیکن اگر اللہ رب العزت اس پورے معاملے کے اندر مداخلت فرما دیں اور بچا لیں اس کو تو یہ ممکن ہے. صحیح ہے. تو فلسافیکل گاڈ جو ہے وہ تو یہ اس بات پہ یقین نہیں رکھتا، لیکن جو پرسنل گاڈ ہوگا کہ اللہ رب العزت یعنی کائنات کے ہر کام میں مداخلت فرما سکتے ہیں، یعنی اس میں تبدیلی فرما سکتے ہیں، تو یہ فرق ہے سائنس کے تصور خدا میں اور مسلمانوں کے تصور خدا میں، تو یعنی مذہبی خدا کے اندر. اچھا، ایک اور سوال ہے کہ ایولیوشن اور اسلام کے بارے میں آپ کیا فرمائیں گے؟ کیا اسلام اور سائنس میں تضاد ہے ایولیوشن کے موضوع پر؟ لیکن اس کے اوپر کافی ابحاث ہیں. تو جیسے کہ میں نے پہلے ہی یعنی اسماعیل فاروقی کی پوزیشن کو بتایا کہ ہمارے لیے معیار اسلام یعنی قرآن کریم ہے. اچھا، اب ایسی یعنی فرض کریں چیزیں اگر آ جائیں جو کہ اسلام کے وہ جو پورا پرسپیکٹو ہے اس سے کنسسٹنٹ ہو تو اسے قبول کر لیں گے، نہیں ہوگا تو اس کو ترک کر دیں گے. ٹھیک ہے. تو ہمیں یہ محسوس ہوتا ہے کہ اگر ایوولوشن کے اندر اللہ رب العزت کے خالق اور مالک ہونے کا انکار نہیں ہے، ٹھیک ہے، اور اس کو ہی خالق سمجھا جاتا ہے تو پھر تو درست ہے. حالانکہ ایسا نہیں ہے تو میرا یہ خیال ہے کہ پھر یہ اسلام کی اس تشریح کے بالکل خلاف ہو جائے گا. جی اچھا، صبور فاطمہ سسٹر کا سوال ہے کہ اس چیز کو ہم کیسے ثابت کریں گے، سوری یہ سوال ہے ان کا محمد اسامہ کا، کہ سائنسی ترقی سے کالونائزیشن شروع ہوئی، اس اسٹیٹمنٹ کو ہم کیسے پروف کریں گے؟ اور پہلا سوال تو یہ ہونا چاہیے کہ کیا یہ اسٹیٹمنٹ ٹھیک ہے یا نہیں. اچھا جی، یہ بہت اچھا سوال ہے. میرا خیال ہے یہ بہت ہمیں اچھی طرح سمجھنا چاہیے. دیکھیں، سائنس کے نتیجے سائنسی ترقی کے نتیجے میں کالونائزیشن ہونا کیا ضروری ہے؟ اچھا دیکھیں، اگر تو یہ نظری بحث ہو نا، یعنی صرف اور صرف نظریاتی اور ڈرائنگ روم ڈسکشن ہو تو ہاں ہم یہ ضرور کہہ سکتے ہیں کہ کوئی ضرورت نہیں. لیکن ہوتا یہ ہے کہ جب آپ سائنس کے وہ جو سائنٹزم اور یعنی سائنٹزم اور سائنٹیفک ریڈکشنزم کی جو تحریکیں سامنے آئی تھی مغرب کے اندر، تو لا محالہ ہوا یہ کہ جب آپ کو یہ لگا کہ ہمیں اس بات کا علم ہو گیا کہ کائنات کے مختلف یعنی جو عوامل ہیں ان کو ہم اپنے ارادے کے ماتحت لا سکتے ہیں. یعنی اس کو میں آسان الفاظ میں کہوں کہ فرض کریں کہ اگر انسان کو یہ پتہ چل جائے کہ وہ بیماریوں کا قلع کما کر سکتا ہے، ٹھیک ہے، کیوں؟ کیونکہ وہ ایک خاص انداز میں جب مشاہدہ کرے گا، پھر تجربہ کرے گا، پھر دوائیاں بنائے گا اور پھر دوائیوں کو استعمال کرے گا تو یہ بالکل ممکن ہو جائے. تو یہ جو چیز تھی اس نے انسان کو یعنی مغربی انسان کو، چونکہ اس کی خاص ایمانیات تھی کہ وہ کائنات جو ہے وہ محض ایک مادی چیز ہے، لہٰذا اس سے جتنا سے زیادہ آپ فائدہ حاصل کریں، اس خیال نے انسان کو اپنے جیوگرافی سے باہر نکالا. اور پھر وہ کبھی یعنی تہذیب کے نام پر اور کبھی وہ ترقی کے نام پر وہ اپنے ملک سے باہر نکلا. تو آپ کو یاد ہوگا کہ جب انڈیا میں آیا تو انڈیا مغرب سے زیادہ ترقی یافتہ تھا، یہاں پہ وسائل بہت زیادہ تھے. لیکن جب مغرب آیا تو اس نے بتایا کہ آپ کے پاس یہ چیزیں نہیں ہیں، ہم آپ کو ترقی دیں گے، آپ کے ہاں یعنی فرض کریں کہ اریگیشن زیادہ اسپیڈ اپ ہو جائے گی، آپ کو ہم یہ سہولیات دیں گے، آپ کو علم دیں گے، آپ کو تہذیب دیں گے. تو جیسے جیسے وہ جو مادی نظریہ پروان چڑھا اس کے نتیجے میں تاریخی طور پر یہ ثابت ہوتا ہے کہ اس کے نتیجے میں کالونائزیشن ہوئی. اچھا،
ये तो कॉलोनाइजेशन होगी। अब आप बताइए इंपीरियलाइजेशन जो हो रही है, जिसको हम कहते हैं अमेरिकन इंपीरियलिज्म, वो भी देखिए कि इस दौर में जहां पर तमाम रियासतें आजाद हैं, तो इनविजिबल अंदाज के अंदर भी इंपीरियलाइजेशन ये होती है कि किसी मुल्क को ये कह दिया जाता है कि अगर आपने हमारा साथ दिया तो दरअसल आप दहशतगर्द हैं, और अगर हम आपको फिर पत्थरों के दौर में पहुंचा देंगे। आपको बात समझ में आ रही है? अब इसको अगर आप गौर करें और देखें तो ये क्या है, ये इंपीरियलाइजेशन है। जितनी ज्यादा टेक्नोलॉजी और साइंस सामने आई, उसके नतीजे में इंपीरियलाइजेशन ज्यादा हुई। तो जो जितना ज्यादा हाई टेक है, उतना ज्यादा उसके इंपीरियल प्रोजेक्ट्स आपको नजर आए। तो ये एक हिस्टोरिकल रिलेशनशिप है जो कि हम तारीख में देख सकते हैं। अच्छा, ये जो एवोल्यूशन का सवाल था, तो मैं चाहूँगा कि यहाँ पर मैं आप सबको अनाउंस भी कर दूँ कि हमारा जो नेक्स्ट सैटरडे को जो सेशन होगा वो हिस्ट्री ऑफ मैनकाइंड पर होगा, तो इंशाल्लाह उसमें भी हम एवोल्यूशन पर कुछ तफसील से बात करेंगे। थैंक यू जी। रिजवान भाई का माइक अनम्यूट किया है, उनका कोई सवाल? रिजवान जी, अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो सर आपका बहुत शुक्रिया, आपका अंदाज़ बहुत सहल और बहुत ही शानदार था, बहुत दिलनशीन था, और सारे जिस तरह आपने सब्जेक्ट को हैंडल किया वो बहुत ही शानदार था। तो अच्छा सर, मैं थोड़ा सा इसमें 2-3 बातें शेयर करना चाहूँगा, बल्कि क्वेश्चंस भी हैं और मेरा कमेंट भी है। पहली बात तो ये समझ में आ रही है कि साइंस और इस्लाम का जो दायरा कार है, मेरे राय में वो दोनों ही मुख्तलिफ हैं। यानी साइंस का दायरा कार तो महज स्टडी ऑफ नेचर की बुनियाद है, जबकि नेचर की जो रीजनिंग है वो तो साइंस के दायरा कार में आती ही नहीं है। और जहाँ तक आप ये बात कह रहे हैं कि जो तहजीब मगरबी साइंस की बुनियाद पर पैदा होती है वो कॉलोनाइजेशन और इस तरह की इस्तेहसाली निज़ाम की सूरत में ज़ाहिर हो रही है, तो ऐसा इसमें ऐसा नहीं है कि असल में ये फ़र्द है जिसकी तरबियत कुछ अखलाकी मयारात के तहत होती है। अब अगर हमें कुछ अखलाकी मयारात जो हमें दीन देता है तो वो उसमें पीछे फ़र्द है, उसकी तरबियत से तहजीब पैदा होगी, ना ये कि साइंस के कुछ ऐसे असूल या कुछ ऐसे तस्वुरात दे रही है जिसकी बुनियाद पर ये सब चीज़ें पैदा हो रही हैं। इसलिए कि साइंस तो महज एक फितरत के मुताले का नाम है। और यूँ महसूस होता है कि मगरब में जो ये इस्तेहसाली तबका पैदा हुआ वो असल में वो जो दीन का बिगड़ा हुआ बिगड़ी हुई शक्ल थी, बाइबल की जो तस्वुरात थे वो ज़ाहिर है वो बिल्कुल ही एक मुख्तलिफ जगह पे साइंसदानों के अंदर, और उन्होंने दीन को के बाद फिर वो जो इस मसला नहीं, हमारे यहाँ तो बाकायदा एक अखलाकी निज़ाम मौजूद है और उसकी बुनियाद पर जब हम काम करेंगे तो वो नताइज बिल्कुल नहीं निकलने चाहिए। ये मेरा कमेंट है और इस पर आप कुछ फरमाइएगा। जी सर। जी अस्सलाम वालेकुम। जी अच्छा, हाँ, तो ये कमेंट बिल्कुल आपका काफ़ी अच्छा है, और इसके हवाले से मैं ये कहूँगा कि ज़ाहिर है दायरा कार तो हम जब नजरी लिहाज से देखते हैं तो चीज़ों का दायरा कार मुख्तलिफ होता है। ज़ाहिर है साइंस इब्तिदा में ऐसी ही स्टार्ट हुई जैसे आप कह रहे हैं कि उसका काम ये था कि फितरत का मुताला किया जाए, लेकिन इस फितरत का मुताले ये इतना यानी इतना जिसे कहते हैं कि इसमें पावर थी कि इसने रियासत और मार्केट को इतना मुतासिर किया कि आप देखें कि अगर साइंसदान की ज़िंदगी का आप मुताला करें तो हाईली उसकी ज़िंदगी का मुताला रियासत कर रही होती है, उसके ऊपर बहुत कदगनें होती हैं। यानी उसका लैपटॉप चेक किया जाता है, उसकी ईमेल्स चेक की जाती हैं, वो किसके साथ राब्ते में है। क्यों? क्योंकि वो एक ऐसी चीज़ को जानता है जिसके नतीजे में स्टेट्स जो हैं वो ख़त्म हो सकती हैं, उसके नतीजे में आप इंडस्ट्रियलाइजेशन का प्रोसेस बढ़ा सकते हैं। तो बज़ाहिर एक ऐसी चीज़ जो कि आपको नज़र आती है कि ये तो साइंस है, ये तो सिर्फ पढ़ने लिखने की बात है, लेकिन इसके अंदर जितनी ताकत पिन्हा है उसके नतीजे में रियासतें बहुत गौर करती हैं कि कौन क्या। इसी वजह से आप देखते हैं ना कि जब आप साइंस यानी हाई टेक साइंस पढ़ने के लिए जाते हैं तो आप फर्ज करें अमेरिका जाएंगे, बरतानिया जाएंगे, जर्मनी जाएंगे,
اور اگر بہت ہی سینسیٹیو چیزیں ہوں گی تو آپ کو وہاں پہ موقع ہی نہیں ملے گا, اور اگر تھوڑی سی کم سینسیٹیو ہوگی تب بھی آپ کو چیک کیا جائے گا. اور ابھی آپ دیکھیں جو ریسنٹ کرونا وائرس والا معاملات ہوئے اس میں بھی آپ دیکھیں کہ کئی سائنسدانوں کی زندگیاں بہت متاثر ہوئیں, اس میں چائنا کے سائنسدان تھے. تو اس میں لامحالہ سیاست انوالو ہوتی ہے, اس میں لامحالہ پیسہ انوالو ہوتا ہے, اس میں لامحالہ کالونائزیشن اور امپیریلزم انوالو ہو جاتا ہے. اس کو میں اگر علمیاتی انداز میں بیان کروں گا تو میں یہ کہوں گا کہ ایک ہے سائنس کا داخلی معاملہ, یعنی سائنس آپ کرتے کیسے, اس کو ہم کہتے ہیں انٹرنل میتھڈ. اب اس انٹرنل میتھڈ میں وہ تمام میتھڈ جو کہ آپ نے پڑھے ہوں گے کہ سب سے پہلے آپ آبزرویشن کرتے ہیں, ہائپوتھیسس بناتے ہیں, اور ایک ہے سائنس کا ایکسٹرنل مطالعہ جس کو ہم کہتے ہیں ایکسٹرنل روٹ. وہ ہوتا ہے سائنس کا تعلق ریاست اور مارکیٹ کے ساتھ. ٹھیک ہے, کہ کس طرح سائنٹیفک پروڈکٹ, یعنی آپ کو فنڈنگ اس وقت ملے گی جب آپ کا سائنٹیفک پروجیکٹ مارکیٹ کو اپیل کر رہا ہو. تو لہذا مارکیٹ سائنس کے ساتھ جڑ گئی. اسی کے ساتھ ساتھ ریاستیں بھی جڑ جاتی ہیں کہ ریاستوں کو فرض کریں کہ ایک شاندار, اگر فرض کریں کہ ایئر فورس چاہیے یا بری فوج چاہیے یا بحری فوج چاہیے تو وہ بھی انویسٹ کر رہے ہوتے ہیں. تو آپ دیکھیں گے کہ یہ ایک نیکسس ہے اور اس کو آپ کو دیکھنا چاہیے. اور میرا یہ خیال ہے کہ ایک بڑی مشہور تاریخ کے اوپر کتاب ہے ہومو سیپین, اس میں اگر آپ دیکھیں دا میرج آف سائنس مارکیٹ اینڈ اسٹیٹ, اس طرح کر کے شاید چیپٹر کا نام میرے ذہن میں آ رہا ہے. تو چونکہ وہ بہت آسانی کے ساتھ لکھا ہوا ہے, بہت آسان الفاظ میں لکھا ہوا ہے, میں آپ سب لوگوں کو ریکمینڈ کروں گا کہ اسے ضرور ایک دفعہ دیکھیے ابتدائی مطالعے کے لیے. وہ بہت اچھی سازگار ہوگی اور اس میں تمام دلائل جو میں یہاں پہ دے رہا ہوں بہت وضاحت کے ساتھ آپ کو مل جائے گا. اچھا, آخری ہم سوال ایک لے لیتے ہیں. صبور فاطمہ کا سوال ہے کہ کیا یہ جو سائنٹیفک ترقی ہو رہی ہے اور کولونائزیشن ہو رہی ہے, کہ کیا ان تمام معاملات میں انسان کی اپنی خودی کو, اپنی حقیقت کو انسان نے نہیں کھو دیا؟ اس بارے میں آپ کیا تبصرہ کریں گے؟ جی, یہ بہت اچھا سوال ہے, اور آپ یہ دیکھیے کہ یہی وہ دلیل ہے جو کہ حسین نصر نے جس کی طرف بہت زیادہ اشارہ کیا, اور ظاہر علامہ محمد اقبال بھی اس حوالے سے آپ کو وضاحت کے ساتھ بیان کرتے ہوئے نظر آئیں گے. یعنی اس کے نتیجے میں انسان اپنی حقیقت کو, یعنی اس کے اندر جو ٹیلنٹ ہے نا, اس کو وہ کھو دیتا ہے. آپ یہ دیکھیے کہ یعنی مجھے بڑا, یعنی کبھی کبھی اس کے اوپر بڑی حیرت ہوتی ہے کہ کچھ چیزوں سے ہماری بڑی محبت ہوتی ہے. یعنی مثال کے طور پہ میں آپ کو بتاؤں, میرا یہ جو لیپ ٹاپ ہے گزشتہ 10 سال سے میں کر رہا ہوں اس کے اوپر کام. اچھا, اب فرض کریں کہ کیا یہ محض ایک ردی کا ٹکڑا ہے, کیا محض یہ ایک یعنی ڈسپوزیبل آئٹم ہے؟ تو سم ٹائمز مجھے ایسا لگتا ہے کہ جب آپ 10 سال کسی کے ساتھ گزارتے ہیں, کسی شے کے ساتھ, ٹھیک ہے, تو اس کے ساتھ ایک آپ کو انسیت پیدا ہوتی ہے. اب وہ محبت کا جذبہ آپ کو کہیں پر بھی نظر نہیں آتا. آپ کو ہر ایک ایون ہیومن ریلیشن شپ بھی آپ دیکھیں کہ لوگ اس کو ڈسپوز آف کر رہے ہوتے ہیں. ایک اچھا, جب آپ اس طرح دیکھ رہے ہوتے ہیں تو آپ بڑے قریبی رشتوں کو بھی, دوستی کے رشتے کو بھی آپ پھر کوانٹیفائی کرتے ہیں, آپ ان کو پیمانوں میں تولتے ہیں کہ مجھے کس سے کتنا پیسہ ملے گا, کس سے کتنی شہرت ملے گی, کس سے میں کیا خرید سکتا ہوں, بیچ سکتا ہوں. اچھا, جب یہ چیزیں ہوتی ہیں ایکسٹرنل ورلڈ میں تو آپ کی اپنی خود ہی متاثر ہونا شروع ہو جاتی ہے. یعنی وہ چیز جو کہ آپ کو بتاتی ہے کہ آپ کیا ہیں, آپ سے محبت کی جا سکتی ہے, نہیں کی جا سکتی. بلکہ میں بھی یہاں آنے سے پہلے ایک جگہ گیا ہوا تھا تو وہاں تصویروں کی دکان, تو میں نے دیکھا کہ ایک خاتون جو ہے اپنے والد کی, ان کے والد کا بھی کچھ عرصے پہلے انتقال ہوا تھا, تصویر کو اس نے بنوایا اور وہ بڑی محبت کے ساتھ, بڑی محبت اور عقیدت کے ساتھ اپنے والد کی تصویر کو لے کے جا رہی تھی. تو اب آپ غور کیجئے کہ یہ چیزیں کم ہیں, لیکن اس کا آپ سوچئے کہ یعنی یہ جو تعلقات کی محبت ہے اور اس کے لیے جو انسان وفا ہے, یا انسان جو ایثار کا کے جذبات کا احساس کرتا ہے, اس ٹیکنو سائنٹیفک دور کے اندر ہمیں نظر آتا ہے کہ یہ کم ہوتا ہے. تو بالکل میں اس بات سے اتفاق کرتا ہوں کہ جو چیز سب سے زیادہ متاثر ہوتی ہے وہ ہے انسان کی خودی, انسان کی داخلی زندگی, انسان کی جو سیلف ہے, یہ سب سے زیادہ متاثر ہوتی ہے. اور یہی سائنٹیفک ورلڈ میں انسان نے لوز کی ہے. یہی وہ چیز ہے جو کہ انسان کھو دیتا ہے جتنی زیادہ سائنٹیفک دنیا ہوتی ہے. سوالات تو یقیناً بہت سارے ہیں, میرے پاس بھی ہیں, ہمارے شرکاء کے پاس بھی یقیناً ہوں گے, اور میں انشاءاللہ آپ کو ایک دفعہ پھر جو وہ زحمت دوں گا, ایک دفعہ پھر آپ سے کسی سیشن میں بات ہوگی ڈیفرنٹ کسی ٹاپک پر.
تو آپ کا بہت شکریہ، آپ نے بہت ہی اپنے قیمتی وقت میں سے ہمیں وقت دیا اور ہمیں انلائٹن کیا اس بہترین موضوع پر. بہت ہی مختلف پہلوؤں سے آپ نے عمدہ انداز میں بات کی. باقی تمام شرکاء کا بھی بہت شکریہ. انشاءاللہ جو ریکارڈنگ ہے وہ گروپ میں ہمارے شیئر کر دی جائے گی. اگلے ہفتے انشاءاللہ آپ لوگوں سے پھر ملاقات ہوگی. اپنا اور اپنے چاہنے والوں کا بے حد خیال رکھیے گا. مجھے اور میری ٹیم کو دعا میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میری طرف سے بھی تمام شارق بھائی کا بہت زیادہ شکریہ، شرکاء کا شکریہ کہ انہوں نے اتنے خوبصورت اتنے پرمغز سوالات کیے، اور بالخصوص جو آپ نے اپریشیٹ کیا. سو آئی ایم ریئلی تھینکفل ٹو یو. میں اپنا مضمون بھی شیئر کروں گا شارق بھائی سے، وہ آپ کو انشاءاللہ تعالیٰ دے دیں گے. اور اگر کوئی مزید اس حوالے سے آپ کو کچھ چیزوں کی ضرورت ہو تو آپ ضرور بتائیے گا. سو سی یو انشاءاللہ سم ڈے.